Assalamu alaikum. This is me, Muhammad Ali Khan. I wanted to make a video. Why is India so scared of CPEC? सारी दुनिया सीपेक के बारे में सुन रही है, हम पाकिस्तानी भी बेइंतहा खुश हैं, मगर हमें फैक्ट्स का बहुत कम पता है। देखिए, सीपेक को हम सिर्फ ग्वादर समझते हैं और ये बहुत बड़ी एक मिसअंडरस्टैंडिंग है। ग्वादर एक छोटा सा हिस्सा है सीपोर्ट का, जो पूरे सीपेक का। मैं आपको बताता हूं, पहले ग्वादर पे बात करते हैं, फिर सीपेक के ऊपर इन जनरल बात करते हैं फैक्ट्स एंड फिगर्स के साथ। पहली दफा मैं कोई कागजात साथ लेके बैठा हूं। पहले आपने जितनी भी दफा मेरी वीडियोस देखी होंगी, एक्सटेम्पोर देखी होंगी, ये सारे फिगर्स मुझे याद तो है, मगर सिर्फ इसलिए मैं अपने सामने लेकर बैठा हूं कि मुझसे कोई गलती ना हो, क्योंकि मुझे यकीन है कि हमारे पड़ोसी ममालिक से बेइंतहा इसके ऊपर, इस बात के ऊपर स्क्रूटनी होगी। एक मुल्क जिसकी 2.3 ट्रिलियन डॉलर्स जीडीपी है इंडिया की, हमारी सिर्फ 250 बिलियन डॉलर है, 1.3 बिलियन पीपल वहां रहते हैं, 200 मिलियन लोग हमारे यहाँ रहते हैं, तो उसको इतना क्या खतरा है सीपेक से। सीपेक में एक पोर्ट है जिसको ग्वादर कहते हैं। एक पोर्ट को हमेशा 3 चीजों की बिना के ऊपर जज किया जाता है। एक होती है पोर्ट की डेप्थ, दूसरी होती है नंबर ऑफ बर्ड्स। नंबर ऑफ बर्ड्स का मतलब है कितने शिप लग सकते हैं। तीसरा होता है लेबर कॉस्ट। चलें, दुनिया में सब में ज्यादा इस रीजन में हमने जो पोर्ट्स के बारे में सुना है वो जबल अली के बारे में सुना है। तो पहले डेप्थ की बात करते हैं। जबल अली पोर्ट की डेप्थ जो है 9 मीटर है। बंदर अब्बास है ईरान में, उसकी डेप्थ जो है 9 मीटर है। दम्माम के पोर्ट की डेप्थ 9 मीटर है। दोहा के पोर्ट की डेप्थ कतर की 11 मीटर है। ओमान सलाला के पोर्ट की डेप्थ 10 मीटर है। चाबहार कहे जाते हैं। बेइंतहा खुश होती है इंडियन गवर्नमेंट ईरान के साथ मिलकर चाबहार पोर्ट बना रहे, उसकी डेप्थ 11 मीटर है। अब सुनिए ग्वादर की पोर्ट की डेप्थ क्या है। ग्वादर पोर्ट की डेप्थ जो है वो 18 मीटर है। अगर जबल अली हैज प्लेड सच अ ह्यूज रोल इन पिकिंग अप यूएई एंड एंटायर जीसीसी's इकोनॉमी विद 9 मीटर इन डेप्थ, इमेजिन 18 मीटर इन डेप्थ किसे कहा जाता है। दूसरा, नंबर ऑफ बर्ड्स, मतलब कितने शिप एक साथ लग सकते हैं। जबल अली 67 बर्ड्स, बंदर अब्बास 24, दम्माम 39, दोहा 29, ओमान सलाला 19, चाबहार 10 बर्ड्स ओनली। ग्वादर 120 बर्ड्स। नाउ ग्वादर में इसके अलावा चलिए हम ये देखते हैं कि चाइना की इकोनॉमी क्या है। चाइना की इकोनॉमी बेइंतहा ऑयल डिपेंडेंट है। चाइना जो है दिन का 10.3 मिलियन बैरल्स पर डे कंज्यूम करता है, और जिसमें से वो मोस्टली इंपोर्ट करता है। और ये जो इंपोर्ट है, 51% ऑफ चाइना की इंपोर्ट जो है ऑयल की, वो मिडल ईस्ट के थ्रू होती है, या जबल अली या सलाला या सो ऑन एंड सो फोर्थ। इसका मतलब है कि 400 मिलियन डॉलर्स ए डे चाइना ऑयल इंपोर्ट करता है, जिसमें से 82% ऑफ दिस 52% गोज थ्रू स्ट्रेट्स ऑफ मलाका। मलाका एक स्ट्रेट्स है समंदर के थ्रू, उसके थ्रू 82% होती है। जब तक ये शंघाई पहुंचता है ऑयल, तकरीबन 3.25 महीने लगते हैं। 3.25 महीने और 3.25 महीने की कॉस्ट। अब आप चाइना के वेस्टर्न प्रोविंस की तरफ आ जाइए, अगर यही ऑयल काशगर और ग्वादर के थ्रू चाइना तक पहुंचे तो ये 28 डेज के अंदर हो जाएगा ना। अकल एक सिंपल सी बात करती है कि जब चाइना को 28 दिन के अंदर बनिस्बत 3 महीने 27 से 26 या 28 दिन के अंदर ऑयल मिल रहा है, तो वो किस जगह से इंपोर्ट करेगी? ग्वादर से करेगी। अगर ग्वादर से इंपोर्ट करती है और सिर्फ 50% जो ऑयल चाइना इंपोर्ट करती है वो ग्वादर से करना शुरू कर दे, तो 200 मिलियन डॉलर्स पर डे का ऑयल, 200 मिलियन डॉलर्स पर डे, 60 बिलियन डॉलर्स पर ईयर तो सिर्फ ऑयल की इंपोर्ट हो जाती है। नाउ दूसरी चीज, चाइना का एक प्रोविंस है, वेस्टर्न प्रोविंस है, जो कि जिसका पाकिस्तान से रब्त है, जिसको कहते हैं जिंगजियांग प्रोविंस। चाइना की इकोनॉमी स्लो हुई है, मगर पिछले 5 साल के अंदर जिंगजियांग प्रोविंस की ग्रोथ जीडीपी की जो है वो 11% अ ईयर है। 11% अ ईयर इज वन ऑफ द फास्टेस्ट ग्रोइंग रीजन इन चाइना, विच उनकी जीडीपी टोटल जो है 1 ट्रिलियन युआन है।
چائنا نے ایک بہت بڑا پروجیکٹ کیا ہے جو کہ سی پیک سے بھی بہت بڑا ہے، جس کا نام ہے ون بیلٹ ون روڈ OBOR۔ ایران سے $620 بلین کا کانٹریکٹ بھی 25 سال کا چائنا نے شروع کیا ہے اسی کے تحت۔ OBOR کا مقصد یہ ہے کہ چائنا کے ژنجیانگ پروونس کے تھرو 40 ممالک کو، جتنے CIS کنٹریز ہیں جس میں پاکستان بھی آتا ہے، اس کو کنیکٹ کر دیا جائے۔ اس کو کنیکٹ کر دیا جائے تو اب آپ یہ بتائیے کہ اگلے 10 سال میں ان 40 ممالک کی ٹوٹل اکانومی جو ہو جائے گی امپورٹ ایکسپورٹ کی بنا کے اوپر، دیٹ وڈ بی $2.5 ٹریلین، $2.5 ٹریلین ان 40 ممالک کی۔ اب آتے ہیں ہم اکنامک تھریٹس کی۔ دیکھیے اکنامک تھریٹس جو ہوتی ہیں نا، وہ اور زیادہ بڑھ جاتی ہیں ایک پولیٹیکل تھریٹ کی وجہ سے۔ آزاد جموں اینڈ کشمیر جو ہے وہ سی پیک کا حصہ ہے۔ اس میں کوہالہ میں 1100 میگا واٹس کا پروجیکٹ لگ رہا ہے، نیلم جہلم 969 میگا واٹس کا پروجیکٹ لگ رہا ہے، 1300 کلومیٹر کی روڈ بن رہی ہے گلگت بلتستان کے تھرو۔ انڈیا کا جو جموں کشمیر ہے آکیپائڈ، وہ اروناچل پردیش ہے۔ اروناچل پردیش میں چائنا ایک پیسے کا بھی انویسٹمنٹ نہیں کر رہا ہے۔ جب کشمیری وہاں کے بیٹھ کے یہ دیکھیں گے کہ ہم پہ تو مظالم ویسے ہی ہو رہے ہیں، اب یہ 1300 کلومیٹر کا بیلٹ بھی بن گئی ہے روڈ کی، $2.5 ٹریلین کی جو ٹریڈ ہو رہی ہے اس کا بھی پاکستان اور آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان حصہ بنتا جا رہا ہے، تو اب وارز جو ہوں گی وہ اکنامک بنا پر ہوں گی۔ جب انڈیا میں ویسے ہی پرابلمز ہیں، اور اس میں نیکسلائٹ پرابلم ہے، آسام میں پرابلم ہے، جموں کشمیر میں ہے، تامل ٹائیگرز ہیں، سو آن اینڈ سو فورتھ، ان کی اکانومی انڈیا کی $31 بلین جو ہے ریزرو بینک آف انڈیا کے فگرز کے تحت $31.89 بلین فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ انڈیا کے اندر ہے۔ $1.3 ٹریلین کا ان کا ڈیفیسٹ ہے۔ $66 بلین جو ہے وہ فارنرز انڈیا میں بھیجتے ہیں۔ اب ان کو زندہ رہنے کے لیے فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ضروری چاہیے، مگر چائنا ادھر ہے، پاکستان ادھر ہے، انڈیا ادھر ہے، اور ہم 40 ممالک سے جب کنٹینیوسلی کنیکٹ ہو جائیں گے اور $2.5 ٹریلین کی اکانومی کا حصہ بن جائیں گے تو ہماری اکانومی 7% کم از کم ورلڈ بینک کہتی ہے سال کی گرو ہوگی۔ ورلڈ بینک آلویز گیوز ایسٹیمیٹس ویری لو۔ تو اگلے 10 سال کے اندر اگر ہم 10 سے 11% کے اوپر کی GDP ہماری گرو ہوتی ہے، چلے 7% ہی لے لیتے ہیں، یو آر لوکنگ ایٹ $600 to $700 بلین a year of our documented economy۔ 25 سال کے اندر we will be a $1 trillion to $1.5 trillion economy۔ $1 trillion to $1.5 trillion economy GDP، اس کا مطلب ہے انڈیا کے ہم برابر آگے اکانومی میں، اور جب ہمارے تعلقات 40 ممالک کے ساتھ اکانومی کے بنا پہ ہو جائیں گے تو وہ 40 ممالک کا سیلف انٹرسٹ ہمارے ساتھ جڑ جائے گا، اور جب اکنامک انٹرسٹ جڑ جاتا ہے تو ایک ملک کے اوپر دوسرا ملک دہشت گردی نہیں کرنے دیتا ہے۔ امریکہ کو کیوں نہیں اٹیک کرتا، کوئی لنڈن کو کیوں نہیں اٹیک کرتا؟ اس لیے کہ دے آر اکنامکلی اسٹرانگ کنٹریز۔ when Pakistan through China becomes a economically strong country, it is a debt for India۔ I can write a book on this، but یہ چھوٹے چھوٹے فگرز ہیں جو کہ میں آپ کو کوٹ کر رہا ہوں کہ آپ چائنیز کے تھرو یا پورے دنیا کے تھرو آپ ان فگرز کو ویریفائی کر سکتے ہیں۔ میں نے ابھی تک آپ کو ایشین انفراسٹرکچر انویسٹمنٹ بینک کی بات ہی نہیں کی، جو کہ سی پیک کا ایک حصہ ہے، جس کے اندر $160 بلین چائنا نے 2013 میں ڈال دیے تھے، اور وہی 160 بلین کے تھرو پورے جو انویسٹمنٹس کاش گڑھ سے لے کے دوسرے ممالک میں اور پاکستان میں ہوں گے وہ پروجیکٹس میں لینڈ کیے جائیں گے۔ سو یاد رکھیے کہ سی پیک is our bloodline، CPEC is our guarantee for economic growth، گوادر is our economic growth guarantee۔ اس ملک میں prosperity آنے والی ہے، اسی لیے برابر والے جل رہے ہیں، جلتے رہیں۔ پاکستان زندہ باد۔